बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के जब से आसफ अली जरदारी लाहौर में आकर बैठे तो नून लीग ने सख्त एतराजात किए कि आसफ अली जरदारी क्यों आ रहे हैं, लेकिन उस पर भी उन्हें जब ज्यादा कामयाबी ना हुई वो नाराज होकर दुबई चले गए, जिस पर लंदन से मोहतरम नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब इसाक डार एंड कंपनी पूरी गई। लेकिन कहा जा रहा है वहां होने वाले मुज़ाकरात में दोनों पार्टियों के दरमियान जो खलीज पैदा हो चुकी है, जो दूरी पैदा हो चुकी है, उसे खत्म नहीं किया जा सका। ताहम एक ही नतीजा हुआ कि अगर इन हालात में इलेक्शन होते हैं तो तरीके इंसाफ की कामयाबी यकीनी होगी। ऐसे हालात में पीडीएम की तमाम जमातें एक नुक्ते पर रही कि कोशिश की जाए कि इलेक्शन को ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जाए, इसको डिले करवाया जाए। आईनी तौर पर तो अगर 13 अगस्त को हुकूमत खत्म होती है तो 60 दिन में इलेक्शन हर हाल में कराना लाजिम होंगे। अगर 3-4 दिन पहले ये असम्बली खुद तहलील कर देते हैं, जैसे वर्ल्ड कप के चैंपियन ने 1992 में वर्ल्ड कप जीता था, उसने पंजाब और केपी की तहलील की थी, तो फिर इन्हें 9 दिन मिल जाएंगे। लेकिन ये 9 दिन भी नाकाफी लगते हैं क्योंकि इंतशार बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। पीसीबी के चेयरमैन पर आसफ अली जरदारी अपने दरीना साथी ज़का अशरफ को लगवाना चाहते थे क्योंकि उनकी वजारत उनके पास थी, लेकिन नून लीग ने दोहरी गेम खेली। एक तरफ अंगेज करते रहे, दूसरी तरफ हाईकोर्ट से स्टे करवा दिया, जिस पर आसफ अली जरदारी ने दुबई होकर कहा मैं तो इनके साथ साफ नीयत से चल रहा था, मैं तो इनके साथ पूरा चल रहा था ये। लेकिन शहीद बेनजीर भुट्टो शहीद कहती थी कि ये काबिल एतमाद नहीं है, जब इनका वक्त आता है तो ये पांव पकड़ लेते हैं और वक्त गुजर जाए तो ये गला पकड़ लेते हैं। कहा जा रहा है कि अब दोनों जमातों में एक बात तो मुतफिक हो गए हैं कि ना हम सीट एडजस्टमेंट करेंगे, ना ही मिलके एक सीट पे इलेक्शन लड़ेंगे। ऐसे में मुफ्त का माले मुफ्त बिले रहम मौजे करने वाले मौलाना फजलुर रहमान भी मुश्किलात का शिकार हैं। अपनी तो वो सीट हार गए थे, उन्हें तरीके इंसाफ के अली अमीन गंडापुर ने उन्हीं के हलके में शिकस्त दे दी थी। अब वो कह रहे हैं कि अगर उनके समधी वहां गवर्नर हैं, ऐसे में पीपल्स पार्टी ने कहा था कि इलेक्शन जल्दी कराए जाए, जिस पर मुस्लिम लीग नून ने कहा हम जानते हैं आप चालाकी कर रहे हो, सिंध में तो हो सकता है आपकी दोबारा हुकूमत आ जाए। दुबई में होने वाले मुज़ाकरात की जो अंदरूनी कहानी है, लेकिन पंजाब में तो हम जीत ही नहीं सकते। केपीके में तो मुस्लिम लीग नून का दूर तक कोई निशान नहीं रहा, और इसी तरह बलूचिस्तान में भी मिक्स है। और इसलिए अब कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ अपने तरीके से गैर मुंतखब नुमाइंदों के साथ राबता कर रहे हैं, और हिकमत अमली ये बनाई जा रही है कि जब तक जिस शख्स ने क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता था, जब तक उसको इलेक्शन से आउट नहीं किया जा सकता, उसको सियासी मंजरनामे से पीछे नहीं किया जा सकता, इलेक्शन कराना शिकस्त को दावत देने के मुतरादिफ होगा। दूसरी तरफ नाजरीन, वर्ल्ड कप के चैंपियन ने जब कहा कि अपने घरों के बाहर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के झंडे लहराए जाए, परचम लहराए जाए और इसके साथ तरीके इंसाफ के साथ इजहार यकजहती की जाए, तो केपीके ने तो इंतहा कर दी। हर सड़क, हर गांव, हर चौराहों और पंजाब में भी दफातर में लहराए गए। ताहम इस जब झंडे लहराए गए, इजहार यकजहती किया गया, तो क्रैक डाउन ईद वाले दिन भी किया गया। कुछ लोगों को पकड़ दकड़ की गई, कुछ लोगों को खौफजदा किया गया। उन्होंने कहा कि तरीके इंसाफ के साथ देने वालों के 2 ही रास्ते हैं, एक तो पाकिस्तान छोड़ दे या दूसरा जेलों में जाने के लिए तैयार रहे। ये मुबैना इल्जाम तरीके इंसाफ की इमरान खान ने खुद बारहा दफा लगाया और इसके कई एविडेंस भी मिले हैं, लेकिन नून लीग इससे लातल्लक करती है। इसका सबूत बादियुल नजर में इससे ज्यादा और क्लियर नहीं होगा। जिसने जेल से निकलकर तरीके इंसाफ छोड़ने का ऐलान किया तो वो वापस अपने घर जाके सोया, अपनी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारी, उसका पुलिस का शिकंजा टाइट हो गया, जेल के दरवाजे उसके बंद हो गए। जिन्होंने पार्टी छोड़ने का ऐलान ना किया, उनकी जमानतें होने के बावजूद बारहा उन्हें गिरफ्तार किया जाता रहा
اور کہا جاتا ہے تحریک انصاف کے مطابق کہ یہ لوگ تا حیات جیل میں رہیں گے جب تک تحریک انصاف سے علیحدگی نہیں کریں گے۔ ایسے میں ناظرین، کہا جا رہا ہے کہ ورلڈ کپ جیتنے والے کپتان کو خوف زدہ کیا جا رہا ہے کہ آپ ملک چھوڑ دیں، لیکن انہوں نے کہہ دیا میرا جینا مرنا پاکستان کے لیے ہے، میری پاکستان سے باہر کوئی پراپرٹی نہیں، کوئی بزنس نہیں، پاکستان میرا وطن ہے، میں پاکستان سے کسی بھی صورت نہیں جاؤں گا۔ ایک طرف عوام میں بڑھتی ہوئی تحریک انصاف کی مقبولیت، دوسری طرف اکانومی کی تباہی کے بعد پی ڈی ایم میں بڑھتے ہوئے انتشارات اس وقت ملک کی سلامتی کے لیے اور ملک کی معاشی صورتحال کے لیے ایک خوفناک تصویر کی عکاسی کر رہے ہیں۔ آئی ایم ایف سے ان کی تمام شرائط مان کر 10 مہینے کم و بیشتر تاخیر کر کے آئی ایم ایف کی شرائط کے مطابق قرضہ تو مل گیا، اس سے 9 ماہ کا چل سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی بجلی کی قیمتوں میں اضافہ، گیس کی قیمتوں میں اضافہ، روزمرہ کی اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ، ٹیکس کلیکشن میں واضح کمی، پاکستان میں انویسٹمنٹ کم ہونے کی وجہ سے انٹرنیشنل انویسٹر تو دور کی بات کہ وہ پاکستان میں آ کے کریں، بلکہ پاکستان کے بے شمار بڑے انویسٹر خاندان اپنا پیسہ بیرون ملک لے جا رہے ہیں، اور اس وجہ سے موجودہ حکومت شہباز شریف اپنی بھرپور محنت کے باوجود خاصے پریشان آتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ حکومت چل نہیں پا رہی، سیاسی معاملات حل نہیں ہو پا رہے، سیاسی عدم استحکام، معاشی تباہی، اور دوسری طرف انتقامی کارروائیوں نے پاکستان کی پولیس اور دیگر اداروں پر لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا ہے، اور لوگوں نے کہا ہے کے پی کے میں اگر ہماری چادر چار دیواری پامال کی گئی، خواتین کے ساتھ بے حرمتی کی گئی، سیاسی گرفتاریوں کی بجائے خواتین کو تنگ کیا گیا، تو وہ اس کا بھرپور جواب دیں گے۔ جہاں ان تمام حالاتوں کو جب دیکھیں تو بلوچستان میں آلریڈی حکومت کی گرفت نہیں ہے، سندھ مکمل طور پر پیپلز پارٹی کے پاس ہے، اور کراچی میں پی ٹی آئی اور دیگر جماعتیں ہیں۔ ایم کیو باوجود نگران حکومت بنا کے ابھی تک واضح اکثریت کے پی کے میں وزیر گورنر مولانا فضل الرحمان کے سمدھی کو بنانے کے باوجود تحریک انصاف کے ساتھ، اور پنجاب کی واضح اکثریت جو غیر جانبدار سروے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں 60 سے 70% پی ٹی آئی جیت جائے گی۔ اس لیے پی ڈی ایم کی قیادت نے سر جوڑ کے فی الحال اب ابتدائی طور پر اتنا فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان میں وقت پر الیکشن کرانا سیاسی خودکشی ہوگی، اور پی ڈی ایم سیاسی منظر سے آؤٹ ہو جائے گی، اور اب کوشش کی جائے گی کہ الیکشن کو آگے کرانے کے لیے غیر آئینی غیر قانونی کیے جائے۔ دوسری طرف سپریم کورٹ نے جو ملٹری کورٹس کی لیے رکھا تھا اس کو بھی غیر معینہ مدت کے لیے کر لیا ہے، اور بعض لوگوں کا خیال ہے کہ پہلے وہ سمجھتے تھے کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال، جنہوں نے 14 مئی کو نگران الیکشن کرانے کا دیا تھا فیصلہ 90 دن میں، اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کرانے پر وہ بھی شاید کوئی بڑا فیصلہ نہ کر پائے، کیونکہ حکومت باشگاف کہہ چکی ہے وزیر داخلہ کہ ہم عدالتوں کے فیصلے نہیں مانتے۔ عدالتوں کو زیادہ متنازع اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ ملک میں انارکی رہے، خوف رہے، دہشت رہے، لوگ اپنے حق کے لیے آواز نہ اٹھائیں۔ اظہار رائے کی حق پر اس طرح کی پابندی لگا دی گئی ہے کہ بظاہر بیٹھے ہوئے نیشنل ٹی وی پر لوگوں کی نہ آنکھوں پر پٹی بندی ہوتی ہے، نہ کانوں میں لاوا ہوتا ہے، نہ زبان پہ ایلفی بندی ہوتی ہے، لیکن اس سے زیادہ مجبور، بے بس، بے جان تصویریں ہوتی ہیں، سب کچھ جاننے کے باوجود بھی اتنے لفظ کہتے ہیں جن کی ان کو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ انسٹرکشن ملی جائے۔ ایسے صورتحال میں پاکستان میں انسانی حقوق کی وائلیشن پر پوری دنیا میں سخت احتجاج کیا جا رہا ہے کہ انسانی حقوق کی وائلیشن اور انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں پر پاکستان کا نمبر بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری طرف بڑھتی ہوئی کرپشن اور بے روزگاری نے موجودہ حکومت کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے تحریک انصاف کا روکنے کے لیے راستہ موجودہ حکومت اگلے جائے گی، لیکن یہ بات ہے پیپلز پارٹی کے اختلافات کھل کر آگے۔ آصف علی زرداری نے صاف کہہ دیا ہے کہ بارگیننگ آپ نے ہماری وجہ سے لی، وفاقی حکومت 12 اکتوبر 2022 کو عدم اعتماد ہم نے کامیاب کرایا، ہماری تو پہلے بھی وفاق میں سندھ میں حکومت تھی، وفاق میں سارا کریڈٹ آصف
शहबाज शरीफ ले जाने की कोशिश करते हैं, पीसीबी का चेयरमैन उनका बंदा नहीं लगाया जा रहा, और अब पीपल्स पार्टी और नून लीग और पीडीएम एक निशान की बजाय अलग होंगे, लड़ेंगे। आने वाले दिनों में बज़ाहिर लगता है बादिउल नजर में कि पीडीएम में मजीद इख्तलाफात होंगे और एक दूसरे तरफ ये इख्तलाफात ऐलान जंग की तरफ बदल जा सकते हैं। दूसरी तरफ मौजूदा हुकूमत पीडीएम ने इलेक्शन से भागने का अभी तक आज इस वक्त तक हतमी फैसला कर लिया कि इलेक्शन से फरार के लिए तमाम हरबे इस्तेमाल किए जाएंगे। दूसरी तरफ तरीके इंसाफ के झंडे लगा के लोगों ने साबित कर दिया जबर जुल्म सितम जितना भी बढ़े, लोगों के दिल नहीं मोड़े जा सकते। फैक्ट्रियां कारोबार बंद कराया जा सकता है, झूठे मुकदमा दर्ज किए जा सकते हैं, गिरफ्तारियां हो जा सकती हैं, कैद तन्हाई में डाला जा सकता है, लेकिन 23 करोड़ आवाम के दिलों को बदलने का जादू कोई नहीं है। हमें उम्मीद है कि मौजूदा पाकिस्तान के अदारे इस वक्त मुल्की मफाद में वही फैसला करेंगे जिसमें 23 करोड़ आवाम की राय शामिल हो। हाँ, रूल ऑफ लॉ हो, इंसाफ हो, साफ शफाफ इलेक्शन हो, और उसके नतीजे में जो भी कामयाब आए फर्दर अपनी पूरी हुकूमत चलाए। इसी में पाकिस्तान की तरक्की है। लिहाजा जमहूरी लोगों का इलेक्शन से फरार यकीनी बनता जा रहा है। दुबई में लगने वाली पीडीएम की फिल्म फ्लॉप होकर पहले दिन ही डब्बा डब्बा के नारे के बाद अब डब्बे में बंद हो गई है। आने वाले दिनों में कब किसके रास्ते जुदा होते हैं, जैसे जैसे इंफॉर्मेशन आती रहेगी आपको आगाह करते रहेंगे। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।